अगर आपने रिसेंटली छत पर सोलर पैनल लगवाया है या सस्ती बिजली के लिए लगवाने का सोच रहे हैं तो जरा रुकिए। क्या आप जानते हैं कि सोलर पैनल्स के कारोबार के पीछे पाकिस्तान की हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा स्कैंडल छुपा है। पंच की इस इन्वेस्टिगेशन में हम सबूतों के साथ बेनकाब करेंगे कि कैसे ए ग्रेड और 25 साल की गारंटी के नाम पर इंटरनेशनल मार्केट का कचरा और बी ग्रेड माल आपकी छतों पर डंप किया जा रहा है। कस्टम के फ्रॉड से लेकर दुकान पर होने वाले QR कोड के धोखे तक इस पूरे माफिया का तरीका वारदात क्या है। और वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसी चेकलिस्ट भी देंगे जिसे देखकर आप मार्केट में होने वाले इस धोखे से बच सकते हैं। अपने लाखों रुपए और खून पसीने की कमाई को डूबने से बचाने के लिए इस इन्वेस्टिगेशन को आखिर तक लाजमी देखें। इस पूरे फ्रॉड को समझने के लिए हमें सबसे पहले मार्केट के इस अचानक क्रैश को समझना होगा। पिछले एक साल के दौरान सोलर पैनल्स की कीमतों में 60 से 70% तक की नाकाबिले यकीन कमी आई है। कल तक जो पैनल आम आदमी की पहुंच से बाहर था वो अचानक हार्डवेयर की दुकानों पर इंतहाई सस्ते दामों बिकने लगा है। जब पंच की रिसर्च टीम ने कस्टम्स और इम्पोर्ट का डाटा खंगाला तो जो फिगर सामने आए वो किसी भी माशी माहिर के होश उड़ाने के लिए काफी थे। सिर्फ एक साल के अंदर पाकिस्तान में 17 गीगावाट के सोलर पैनल्स इंपोर्ट किए गए और अगर हम ओवरऑल बात करें तो अब तक तकरीबन 50 गीगावाट का माल मुल्क में डंप किया जा चुका है। इस अंधाधुंध इंपोर्ट ने रातों रात पाकिस्तान को चाइनीज सोलर पैनल्स की तीसरी सबसे बड़ी ग्लोबल मार्केट बनाकर रख दिया है। जब हमने अपने मार्केट सर्वे के दौरान इस सस्ती सुनामी की तह तक जाने की कोशिश की तो एक खतरनाक अलार्म बजने लगा। एनर्जी और इंपोर्ट सेक्टर के एक सीनियर ऑफिसर ने नाम ना जाहिर करने की शर्त पर हमें चंद ऐसे होशरुबा हकायक बताए जिन्होंने इस पूरे खेल का रुख ही बदल दिया। उन्होंने हमें बताया कि मार्केट में कीमतों का ये जवाल कोई टेक्नोलॉजी का कमाल नहीं है बल्कि इसके पीछे एक इंतहाई खतरनाक डंपिंग मैकेनिज्म काम कर रहा है। होता दरअसल ये है कि जब ग्लोबल मार्केट में मैन्युफैक्चरर्स के पास माल हद से ज्यादा बन जाता है यानी सप्लाई डिमांड से बढ़ जाती है तो वो अपना तमाम रिजेक्टेड ओवरस्टॉक और कड़े म्यार से गिरा हुआ माल इंतहाई सस्ते दामों उन मुल्कों की तरफ धकेल देते हैं जहां क्वालिटी चेक और रेगुलेशन का निजाम जीरो होता है। और इस वक्त बदकिस्मती से वो मुल्क पाकिस्तान है। एक आम कस्टमर का माइंडसेट सिर्फ और सिर्फ अपनी फौरी बचत पर होता है। वो प्राइस टैग देखता है और इसी ट्रैप में फंस जाता है। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है, जब ये कस्टमर सस्ता माल लेने के लिए किसी चमकते दमकते शोरूम में दाखिल होता है तो दुकानदार ऐसा क्या जादू करता है कि खरीदार को यकीन आ जाता है कि ये सस्ता पैनल दरअसल दुनिया की सबसे प्रीमियम प्रोडक्ट है। दुकानदार खरीदार के जहन पर 3 ऐसे भारी भरकम टेक्निकल अल्फाज का वार करता है जो उसे मजीद कुछ सोचने का मौका ही नहीं देते। सर, ये पैनल 100% ए ग्रेड है, ये टियर 1 कंपनी का माल है और हम आपको इसकी पूरे 25 साल की गारंटी देंगे। ये 3 अल्फाज दुकानदार का सबसे बड़ा हथियार है। एक आम पाकिस्तानी जो बमुश्किल अपना बजट संभाल कर लाया है उसके लिए ये अल्फाज किसी जादुई मंत्र से कम नहीं होते। वो इनकी टेक्निकल गहराई को तो नहीं समझता लेकिन उसे ये झूठी तसल्ली जरूर मिल जाती है कि उसकी की गई लाखों रुपए की इन्वेस्टमेंट अब दहाइयों के लिए महफूज हो गई है। लेकिन पंच की इन्वेस्टिगेशन में जब हमने इन दावों का पोस्टमार्टम किया तो धोखे का पहला और सबसे बड़ा दरवाजा यहीं से खुला। दरहकीकत ये तीनों दावे एक बहुत बड़ा सराब है। सबसे पहले बात करते हैं टियर 1 की। ब्लूमबर्ग की जानिब से जारी करदा ये इस्तिलाह एक खालिस्तान फाइनेंशियल रेटिंग है। इसका सीधा सा मतलब है कि पैनल बनाने वाली कंपनी माली तौर पर इतनी मजबूत है कि वो बड़े प्रोजेक्ट्स को लगातार सप्लाई दे सकती है। इसका आपके पैनल की क्वालिटी से कोई लेना देना नहीं, यानी एक अरबपति कंपनी भी नाकिस माल बना सकती है और दुकानदार उसे टियर 1 के नाम पर आपको बेच देगा। दूसरा बड़ा धोखा है ए ग्रेड। ए ग्रेड का मतलब है कि पैनल ने लेबोरेटरी में तमाम क्वालिटी टेस्ट 100% पास किए हैं, लेकिन क्या कोई खरीदार महज अपनी आंख से देखकर ए ग्रेड और बी ग्रेड में फर्क कर सकता है? बिल्कुल नहीं। और खरीदार की इसी लाइल्मी का फायदा उठाकर दुकानदार बाआसानी उसे बी ग्रेड माल थमा देता है। और अब बारी आती है मार्केट के सबसे बड़े झूठ की, 25 साल की गारंटी। आपको ये कभी नहीं बताया जाता कि गारंटी 2 तरह की होती है, पैनल के खराब होने या शॉर्ट सर्किट होने की असल प्रोडक्ट वारंटी
صرف 10 سے 12 سال ہوتی ہے۔ وہ جو 25 سال کی گارنٹی آپ کو بیچی جاتی ہے وہ دراصل پرفارمنس وارنٹی ہے، جس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وقت کے ساتھ پینل کی آؤٹ پٹ کتنی کم ہوگی۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں ایک عام دکاندار سے اس پرفارمنس وارنٹی کو کلیم کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے، جب مارکیٹ میں ہر دکاندار اپنا مال 100% اے گریڈ کہہ کر بیچ رہا ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ مال جو فیکٹری کے کڑے معیار پر پورا نہیں اترا، جو فیکٹری سے ریجیکٹ ہو جاتا ہے، آخر وہ بی گریڈ کچرا کہاں جاتا ہے؟ جب ہماری ریسرچ ٹیم نے اس بی گریڈ مال کا کھوج لگانا شروع کیا تو پاکستان سولر ایسوسی ایشن کی طرف سے جاری کی گئی کچھ انتہائی تشویشناک اور آفیشیل وارننگز ہمارے ہاتھ لگیں۔ ان کے مطابق یہ ریجیکٹڈ اور تھرڈ کلاس مال کہیں اور نہیں بلکہ سیدھا پاکستان کی مارکیٹوں میں اتارا جا رہا ہے۔ ایکسپرٹس وارننگ دے رہے ہیں کہ اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو پاکستان بہت جلد دنیا بھر کے ناقص سولر پینلز کا سب سے بڑا گلوبل ڈمپنگ گراؤنڈ بن جائے گا۔ ایک عام خریدار کی سب سے بڑی غلط فہمی یہ ہے کہ اسے لگتا ہے کہ بی گریڈ پینل شاید ٹوٹا ہوا، پرانا یا اس پر خراشیں ہوگی، لیکن مارکیٹ کا اصل دھوکہ یہی ہے۔ فیکٹری سے نکلنے والا بی گریڈ پینل بظاہر بالکل نیا، چمکدار اور بے عیب نظر آتا ہے۔ اس کی پیکنگ اور فنیشنگ اتنی شاندار ہوتی ہے کہ آپ اسے اے گریڈ سے الگ کر ہی نہیں سکتے، لیکن اس کی اصل بیماری اس کے شیشے کے نیچے چھپی ہوتی ہے۔ ان پینلز کے سیلز کے اندر مائکرو کریکس یعنی انتہائی باریک شگاف، ہاٹ سپاٹس اور ڈیلامینیشن جیسی سنگین نقائص موجود ہوتے ہیں۔ یہ وہ خرابیاں ہیں جو انسانی آنکھ سے بالکل نظر نہیں آتی اور انہیں صرف مخصوص ای ایل ٹیسٹنگ یا ایکس رے کے ذریعے ہی پکڑا جا سکتا ہے۔ عام خریدار کے پاس دکان پر کھڑے ہو کر ایسے کسی ٹیسٹ کرنے کی سہولت موجود ہی نہیں ہوتی۔ یہ مال دراصل وہ فیکٹری سیکنڈز یا اوور سٹاک ہوتا ہے جو انٹرنیشنل لیول کے کڑے فلیش ٹیسٹ پاس ہی نہیں کر پاتا۔ لہٰذا اصل مینوفیکچرر اپنا نام بچانے کے لیے اسے بغیر کسی آفیشیل وارنٹی کے کوڑیوں کے بھاؤ مارکیٹ سے نکال دیتا ہے۔ خریدار محض ظاہری خوبصورتی دیکھ کر مطمئن ہو جاتا ہے اور اندر سے تباہ شدہ اس پینل کو اے گریڈ سمجھ بیٹھتا ہے۔ اب یہ بات تو طے ہو گئی کہ مارکیٹ میں بی گریڈ مال دھڑلے سے موجود ہے، لیکن جہاں ہماری انویسٹیگیشن کا رخ ایک اور انتہائی حساس معاملے کی طرف مڑ گیا۔ چین کی فیکٹری سے ریجیکٹ ہونے والا یہ مال آخر خریدار کی چھت تک کس راستے سے پہنچتا ہے؟ لیگل امپورٹ چینلز کی موجودگی میں ایسا کون سا خفیہ راستہ ہے جہاں سے یہ تھرڈ کلاس پینلز پاکستان کے بارڈرز کراس کر لیتے ہیں؟ یہاں سے یہ سارا کھیل ڈارک ویب کی طرح کمپلیکیٹڈ ہونے لگتا ہے۔ مال کا خراب ہونا ایک بات ہے، لیکن فیکٹری سے ریجیکٹ ہونے والا یہ کچرا آخر کسٹم اور پورٹس کو کراس کر کے ایک عام پاکستانی کی چھت تک کیسے پہنچ جاتا ہے؟ اسے سمجھنے کے لیے آپ کو لیگل اور انلیگل یعنی گرے مارکیٹ کا فرق سمجھنا ہوگا۔ ایک لیگل امپورٹ چین بہت سیدھی ہوتی ہے۔ مینوفیکچرر اپنا مال ایک آفیشل اور آتھورائزڈ ڈسٹریبیوٹر کو دیتا ہے جو باقاعدہ اوریجنل وارنٹی کے ساتھ اسے مارکیٹ میں لاتا ہے۔ اس راستے میں کوالٹی کنٹرول قائم رہتا ہے، لیکن بی گریڈ اور تھرڈ کلاس مال کا راستہ بالکل مختلف اور ڈارک ہے۔ پورٹ پر کام کرنے والے ایک کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ نے ہماری ریسرچ ٹیم کو اس ڈارک سپلائی چین کا پورا طریقہ واردات بتایا۔ ہوتا یہ ہے کہ جب بڑے مینوفیکچررز کے پاس ایسا مال جمع ہو جاتا ہے جو کوالٹی ٹیسٹ میں فیل ہو جائے تو وہ اپنا نام اور برانڈ ویلیو بچانے کے لیے اسے بغیر کسی وارنٹی کے تھرڈ پارٹی سٹاکس کے حوالے کر دیتے ہیں۔ یہاں سے انٹری ہوتی ہے پاکستان کے ان آتھورائزڈ امپورٹرز کی۔ یہ وہ ٹریڈرز ہیں جن کا سولر ٹیکنالوجی سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ان کا واحد مقصد راتوں رات پروفٹ کمانا ہوتا ہے۔ یہ لوگ ان تھرڈ پارٹی سٹاکس سے یہ کچرا انتہائی کوڑیوں کے بھاؤ خریدتے ہیں۔ اکثر اوقات یہ مال سیدھا چین سے نہیں آتا بلکہ اسے دبئی جیسے ٹرانزٹ ہب سے گھما کر لایا جاتا ہے تاکہ اس کی اصلیت مزید مشکوک ہو جائے، اور پھر جب یہ مال پاکستان کی پورٹ پر پہنچتا ہے تو اصل کاغذی کھیل شروع ہوتا ہے۔ کسٹم کلیئرنس کے وقت اکثر ان کنٹینرز کو سیمپل ڈکلیئر کر کے یا کمزور اور فیک ڈاکیومنٹس کا سہارا لے کر پورٹ سے بآسانی نکال لیا جاتا ہے۔ پورٹ سے نکلنے کے بعد یہ مال سیدھا ہول سیل مارکیٹ، چھوٹے دکانداروں اور ان دیہی کسانوں کو بیچ دیا جاتا ہے جو اپنے ٹیوب ویل کے لیے سستا سولر ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ دکاندار اس کچرے پر خود ساختہ اے گریڈ کا جھوٹا لیبل لگاتا ہے اور اپنی طرف سے وارنٹی کا ٹھپا لگا کر آپ کو تھما دیتا ہے۔ اس پوری گرے مارکیٹ میں اوریجنل مینوفیکچررز تو کہیں شامل ہی نہیں ہوتا، جس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ کل کو جب یہ پینل خراب ہوگا
तो आपका वारंटी क्लेम हवा में उड़ जाएगा और आप मुकम्मल तौर पर बेयारो मददगार रह जाएंगे। लेकिन जरा दिल थाम कर बैठिए, हमारी इन्वेस्टिगेशन यहीं खत्म नहीं हुई। ये मामला सिर्फ नाकिस पैनल्स बेचने का नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री के सबसे बड़े फाइनेंशियल क्राइम्स में से एक है। सोलर इंपोर्ट की आड़ में 110 अरब रुपए से ज्यादा की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। इनका तरीका वारदात बहुत सीधा और खतरनाक था। इंतहाई ऑर्गेनाइज्ड प्लानिंग के तहत दर्जनों डमी और शेल कंपनियां बनाई गईं। इन कंपनियों ने चीन से इंतहाई सस्ता और थर्ड क्लास पैनल खरीदा, लेकिन कस्टम्स को जो रसीद जमा करवाई उस पर कीमत कई गुना ज्यादा लिखी थी। इस ओवर इनवाइसिंग के जरिए अरबों रुपए का काला धन कानूनी तरीके से बैरून मुल्क मुंतकिल कर दिया गया। सेनेट कमेटी की ब्रीफिंग के मुताबिक 63 से जायद शेल कंपनियों ने 69 बिलियन रुपीस का सीधा सीधा फ्रॉड किया। अब सोचें, जो इंपोर्टर अरबों रुपए बाहर भेजने के लिए डमी कंपनी बना रहा है, क्या वो इस कंटेनर में आपकी छत के लिए असली और ए ग्रेड पैनल लाएगा? बिल्कुल नहीं। उसका लाया हुआ माल 100% थर्ड क्लास और रिजेक्टेड होगा। लेकिन सवाल ये है कि जब अरबों का कचरा मुल्क में आ रहा था तो इदारे कहां सो रहे थे? जब हमने खोज लगाया तो एक बहुत बड़ा सिस्टम फेलियर सामने आया। कस्टम्स का काम सिर्फ कागजात की जांच पड़ताल है। पोर्ट पर हर पैनल को खोलकर चेक करने की इनके पास न सलाहियत है और न मैंडेट। दूसरी जानिब क्वालिटी कंट्रोल करने वाले इदारे जैसे PSQCA के पास तवील अरसे तक सोलर पैनल्स की जांच के लिए कोई मॉडर्न फिजिकल टेस्टिंग लैब ही नहीं थी। इंपोर्टर्स चंद $1000 देकर बैरून मुल्क से जाली कागजी सर्टिफिकेट बनवा लाते और माल क्लियर हो जाता। खुशकिस्मती से अब इस्लामाबाद में एक मॉडर्न पाक कोरिया PV टेस्टिंग लैब बन चुकी है जो पैनल्स पर सख्त टेस्ट करेगी। लेकिन जो 50 गीगावाट के करीब बगैर टेस्ट शुदा कचरा पहले ही क्लियर होकर मार्केट में आ चुका है, उसका क्या होगा? पोर्ट से निकलने वाला वो बगैर टेस्ट शुदा और B ग्रेड माल अब सीधा लाहौर, कराची और पेशावर की बड़ी होलसेल मार्केट्स और आपके मोहल्ले की दुकानों तक पहुंच चुका है। अब जरा इस मंजर को तस्वुर में लाएं। आप दुकान पर खड़े हैं, खरीदार के तौर पर आपके पास कोई टेस्टिंग लैब तो है नहीं कि आप पैनल को चेक कर सके। आप दुकानदार से सबूत मांगते हैं। दुकानदार इंतहाई फख्र से पैनल पर लगा एक स्टिकर दिखाता है और कहता है, सर अपने स्मार्टफोन से ये QR कोड स्कैन करें। आप सीधा कंपनी की वेबसाइट पर जाएंगे, आप स्कैन करते हैं, मोबाइल स्क्रीन पर वाकई उस मशहूर Tier 1 कंपनी की चमकती धमकती वेबसाइट खुल जाती है। आपका सारा शक दूर हो जाता है और आप मुतमिन हो जाते हैं कि माल 100% ओरिजिनल है। लेकिन पंच के मार्केट सर्वे ने इस होशियारी का जो पोस्टमार्टम किया वो हर खरीदार की आंखें खोलने के लिए काफी है। हकीकत ये है कि आजकल एक जाली QR कोड बनाना और उसे स्टिकर पर छाप देना दुनिया का सबसे आसान काम है। वो स्कैन होने पर आपको मशहूर कंपनी की वेबसाइट पर तो ले जाएगा, लेकिन वो ये हरगिज़ साबित नहीं करेगा कि जो मखसूस पैनल आपके सामने पड़ा है वो वाकई इसी कंपनी ने बनाया है। मार्केट के टेक्निकल एक्सपर्ट्स ने हमें बताया कि होलसेल मार्केट्स में थर्ड क्लास माल पर इंतहाई सफाई के साथ लोंगी, जिनको और कैनेडियन सोलर जैसी मशहूर कंपनियों के जाली स्टिकर्स लगाए जाते हैं। इस रीलेबलिंग के फ्रॉड को पहचानने का एक इंतहाई सादा सा तरीका है। असल QR कोड और बारकोड हमेशा पैनल के शीशे के अंदर एम्बेडेड होता है, जबकि जाली बारकोड अमूमन शीशे के ऊपर एक स्टिकर की सूरत में चिपकाया जाता है जिसे आप अपने नाखून से बाआसानी खुरच सकते हैं। जाली QR कोड के बाद दुकानदार खरीदार पर अपना दूसरा बड़ा हथियार इस्तेमाल करता है, फ्लैश टेस्ट रिपोर्ट। वो आपको एक लंबा चौड़ा कागजी प्रिंट थमा देता है जिस पर ग्राफ और कुछ टेक्निकल रीडिंग्स लिखी होती हैं। खरीदार इसे देखकर मजीद इंप्रेस हो जाता है, लेकिन असल गेम इस कागज के अंदर छुपी है। अगर कोई समझदार खरीदार थोड़ी सी तवज्जो दे और इस फ्लैश रिपोर्ट पर दर्ज सीरियल नंबर को अपने पैनल पर लगे बारकोड के सीरियल नंबर से मैच करे तो उसके होश उड़ जाएंगे। वो सिरे से मैच ही नहीं करेगा। दुकानदार दरअसल किसी एक ओरिजिनल पैनल की फ्लैश रिपोर्ट की दर्जनों कॉपियां करवाकर हर गाहक को थमा रहा होता है। एक्सपर्ट्स वार्निंग दे रहे हैं कि सिर्फ स्टिकर और मोबाइल स्कैन देखकर लाखों की इन्वेस्टमेंट मत करें। हमेशा मैन्युफैक्चरर के ऑफिशियल पोर्टल जैसे लोंगी ऑथेंटिसिटी पोर्टल पर जाकर अपना सीरियल नंबर खुद वेरीफाई करें। खैर, जाली स्टिकर्स और फोटोकॉपी फ्लैश रिपोर्ट देखकर एक आम खरीदार पूरी तरह दुकानदार के जाल में फंस चुका होता है। वो इस कचरे को ओरिजिनल मान लेता है, लेकिन सौदा भी मुकम्मल नहीं हुआ। अब बारी आती है उस आखिरी और सबसे बड़े वादे की जिस पर ये पूरी इंडस्ट्री और ये फ्रॉड खड़ा है।
یہ ایک ایسا دلاسا ہے جو خریدار کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ اگر کل کو کچھ ہو بھی گیا تو میری انویسٹمنٹ مکمل محفوظ ہے۔ وہ جادوئی وعدہ ہے 25 سال کی وارنٹی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ وارنٹی کون دے رہا ہے اور کل کو پینل خراب ہونے پر آپ کو نیا پینل کون دے گا؟ یہ وہ لیگل ایلوژن ہے جو آپ کو لاکھوں روپے لوٹانے کے بعد سمجھ آتا ہے۔ دکاندار آپ کو یہ تاثر دیتا ہے کہ وارنٹی وہ دے رہا ہے، لیکن حقیقت اور قانون کے مطابق وارنٹی ہمیشہ مینوفیکچرر یعنی اصل کمپنی دیتی ہے، اور یہیں سے گرے مارکیٹ کا سب سے ظالم چہرہ بے نقاب ہوتا ہے۔ اگر آپ کا پینل بی گریڈ ہے، اسے کسی ان آتھورائزڈ امپورٹر نے کاغذی فراڈ کے ذریعے منگوایا ہے، یا اسے کسی غیر تربیت یافتہ شخص نے آپ کی چھت پر انسٹال کیا ہے، تو اصل کمپنی آپ کا وارنٹی کلیم ماننے سے فوراً انکار کر دے گی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مارکیٹ کے تلخ حقائق بتاتے ہیں کہ جب 1 یا 2 سال بعد پینل خراب ہونے پر خریدار دکان پر پہنچتا ہے تو اسے پتا چلتا ہے کہ وہ دکاندار یا انسٹالر کمپنی اپنا بورڈ اتار کر مارکیٹ سے ہی غائب ہو چکی ہے۔ کچی رسیدوں پر ہونے والا یہ سودا خریدار کو بیچ ہوا میں لٹکا دیتا ہے۔ ہمارے لیگل ایکسپرٹس نے بتایا کہ اس وقت پاکستان کے کنزیومر کورٹس میں ایسے سینکڑوں کیسز زیر التواء ہیں جہاں خراب پینلز اور کلیم نہ ملنے پر لوگوں نے کمپنیوں کے خلاف درخواستیں دے رکھی ہیں۔ لیکن یہاں بھی ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ کنزیومر کورٹ میں کیس دائر کرنے اور کلیم ثابت کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹیکس والی پکی رسید، اوریجنل وارنٹی کارڈ اور قانون کے مطابق 30 دن کے اندر دیا گیا لیگل نوٹس ہونا ضروری ہے۔ ایک عام خریدار کے پاس چونکہ یہ ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس ہوتے ہی نہیں، اس لیے اس کا کلیم اکثر خارج کر دیا جاتا ہے۔ خریدار کو یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ بازار سے محض ایک شیشے کی پلیٹ نہیں خرید رہا، وہ ایک 25 سال کا وعدہ خرید رہا ہے، اور گرے مارکیٹ میں اس وعدے کے ٹوٹنے کی قیمت ہمیشہ عام آدمی کو ہی چکانی پڑتی ہے۔ فرض کریں آپ نے سستا اور بی گریڈ پینل خرید لیا اور وقتی طور پر آپ کا بل بھی زیرو آ گیا، لیکن یہ جادو کتنے دن چلے گا؟ پاکستان کی چلچلاتی دھوپ اور 45 ڈگری سے اوپر کا درجہ حرارت اس بی گریڈ پینل کے اندرونی سیلز کو تیزی سے تباہ کر دیتا ہے۔ وہ پینل جس نے 25 سال چلنا تھا بمشکل 2 سے 3 سالوں میں اپنی کرنٹ بنانے کی صلاحیت آدھی کر دے گا اور بالآخر ناکارہ ہو جائے گا۔ یہ سستا پینل صرف آپ کا مالی نقصان نہیں کرے گا، بلکہ ایک زہریلا الیکٹرانک کچرا بن کر آپ کی چھت کو کباڑ کھانے میں بدل دے گا۔ تو پھر اس سارے فراڈ اور نقصان سے بچنے کا حل کیا ہے؟ اگر آپ اپنی جمع پونجی لے کر مارکیٹ جا رہے ہیں تو وہ کون سے قدم ہیں جو آپ کو اس مافیا سے بچا سکتے ہیں؟ آئیے چلتے ہیں دھوکے بازوں سے بچنے کی اصل چیک لسٹ کی طرف۔ آپ جان چکے ہیں کہ مارکیٹ میں کتنا بڑا جال بچھا ہے۔ اب کتابی باتوں اور کنزیومر کورٹس کے دلاسوں کو چھوڑیں، کیونکہ پاکستان میں ایک بار پیسہ جیب سے نکل گیا تو کوئی پولیس یا عدالت اسے جلدی واپس نہیں دلا سکتی۔ اس لیے اپنی جمع پونجی بچانے کا واحد حل آپ کی اپنی ہوشیاری ہے۔ جب آپ مارکیٹ میں پینل خریدنے جائیں تو یہ 4 پریکٹیکل کام لازمی کریں۔ پہلا یہ کہ دکاندار آپ کو موبائل نکال کر پینل پر لگا QR کوڈ سکین کرنے کا کہے گا، آپ نے وہ نہیں کرنا، آپ نے سیدھا پینل کے شیشے کے اندر دیکھنا ہے۔ اصلی پینل کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ اس کا بارکوڈ شیشے کے بالکل اندر امبیڈڈ ہوتا ہے، جسے کھرچا نہیں جا سکتا۔ دوسرا یہ کہ جب دکاندار آپ کو فلیش ٹیسٹ کی فوٹو کاپی دے تو اسے چپ چاپ جیب میں نہ ڈالیں، وہیں کھڑے ہو کر اس کاغذ پر لکھا سیریل نمبر اور پینل کے شیشے کے اندر والا سیریل نمبر آپس میں میچ کریں۔ اگر ایک ہنسا بھی الگ ہے تو سمجھے فراڈ ہو رہا ہے، ڈیل وہیں کینسل کر دیں۔ تیسرا یہ کہ مارکیٹ میں کوئی ٹیکس انوائس نہیں دیتا، یہ ہم بھی جانتے ہیں، لیکن آپ دکان کے لیٹر پیڈ پر جو بھی رسید بنوائیں اس پر دکاندار سے پینل کا مخصوص سیریل نمبر اور گارنٹی کی شرط اپنے سامنے لکھوا کر اس کی مہر لازمی لگوائیں۔ کچی پرچی پر صرف 1 عدد پینل لکھوا کر کبھی گھر نہ لائیں۔ اور چوتھا یہ کہ ہم آپ کو کسی مہنگی اور رجسٹرڈ کمپنی کا نہیں کہیں گے، لیکن جب آپ محلے کے مستری یا الیکٹریشین سے پینل لگوائیں تو خدارا اسے پینل کے اوپر کھڑا نہ ہونے دیں اور نہ ہی پینل کو زور سے زمین پر پٹکنے دیں۔ پینل کے اندر کے سیلز معمولی سے دباؤ سے ہی ٹوٹ جاتے ہیں اور نیا پینل لگنے سے پہلے ہی ناکارہ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اس مارکیٹ میں آپ کا پیسہ صرف آپ کی اپنی نظر بچا سکتی ہے۔ سستی بجلی کے نام پر ہونے والے اس فراڈ سے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بچانے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں تاکہ کسی غریب کی جمع پونجی ضائع نہ ہو۔